इनका ताल्लुक दिल्ली से था। कुल वही अब ये हमारे जो मेहमान हैं उनमें से जो मैंने इब्तिदा में गुजारिश की थी कि वो तशरीफ लाएंगे। क्या इसमें गिरानी? अहमद नदीम अलीम सर। क्या मशगला है? मैं इस्लामिया कॉलेज में लेक्चरर हूँ, इंग्लिश डिपार्टमेंट से मुझे अंग्रेजी अदब। तो एक बहुत कोई क्रिस्टोफर मार्लो किस्म का कोई सवाल आपके लिए आने वाला है। इसका मतलब शख्सियत मर्द की है? जी हाँ। जिंदा? जी नहीं। जिंदा नहीं। एशियाई? जी हाँ। एशियाई। ये बताइए कि क्या जनूबी एशिया? जी हाँ। अच्छा, और क्या इनके इंतकाल को 50 साल से ज्यादा का अरसा हुआ? जी नहीं। जी नहीं। तो फिर पाकिस्तान? जी हाँ। अच्छा, कोई सियासी शख्सियत? जी नहीं। इल्म और अदब की कोई शख्सियत? जी हाँ। कोई शायर? नहीं, शायर नहीं। अदीब? अदीब। वजह शोहरत बहरहाल अदब है। अदब नहीं। क्या सरकारी मुलाजिम थे कोई? सरकारी मुलाजिम। लेकिन वो भी वजह शहरत नहीं है। वजह शोहरत। ताल्लुक सूबा पंजाब से? जी हाँ। लाहौर के शहर? जी। आपने फरमाया कि इंतकाल को 50 साल से ज्यादा अरसा नहीं, 5 साल से ज्यादा अरसा गुजर गया। जी हाँ। लाहौर की एक शख्सियत। और आपने कहा कि सरकारी मुलाजिम थे लेकिन वजह शोहरत वो भी नहीं। तो उनकी जो वजह शोहरत है वो अच्छी है? जी बहुत अच्छी। सरकारी मुलाजिम मतलब ये कोई डॉक्टर वॉक्टर तो नहीं थे? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। कोई डॉक्टर? जी हाँ, डॉक्टर। यानी डॉक्टर से मतलब मेडिसिन के डॉक्टर? नहीं, मेडिसिन के नहीं। जी, इसीलिए मैंने वाज़ेह कर दिया। अच्छा, तो फिर तो तदरीस से ही ताल्लुक हाँ, शोबा चाहिए था। इल्मी तहकीक के आदमी थे? इल्मी तहकीक भी। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला को तो नहीं पूछा आपने? डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला को तो नहीं पूछा आपने? जी नहीं। नहीं। आप जी बताइए जी। डॉक्टर सैयद नजीर अहमद। ओहो, वो भी बहुत गवर्नमेंट कॉलेज वाले। गवर्नमेंट कॉलेज के प्रिंसिपल। उन्होंने वो कलाम भी तदमीन किए हुए हैं। जी। और हाँ जी, वो। जी हाँ। नहीं, अब यकसां नहीं, वो उसमें सवाल जो है दरमियान से कुछ ऐसे आ गए कि वहां तक, वरना तो अगर ये उस्ताद का शोबा यानी तालीम का शोबा कहीं 10, 11, 12 में इस्टेब्लिश हो गया होता तो जाहिर है कि बूझ गया। बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया। नंबर 28। क्या इसकी ग्राम है? आरिफ जावेद मेरा नाम है। आरिफ जावेद। और क्या बालसमा स्कूल में इंचार्ज हूँ मैं, कैंपस इंचार्ज। अच्छा, कैंपस इंचार्ज। तो ये जो है एक तरह जी तदरीस और तालीम ही का एक शोबा रहा। शोबा शख्सियत। आरिफ साहब, शख्सियत मर्द की? जी। जिंदा? नहीं। एशियाई? जी। जनूबी एशियाई? जी। क्या इनके इंतकाल को 50 साल से ज्यादा का अरसा हो गया? जी। 50 साल, 100 साल से भी ज्यादा अरसा हो गया। जी। अच्छा, 100 साल से ज्यादा। कोई सियासी हैसियत की शख्सियत? कुरैशी साहब वजाहत कर दीजिएगा। सियासी नहीं कह सकते लेकिन इन अ वे, लेकिन वो वजह शोहरत सियासत नहीं है। वजह शोहरत सियासत नहीं है। 100 साल से ज्यादा। मुसलमान? जी। ताल्लुक उन इलाकों से कि जो अब पाकिस्तान में है? जी नहीं। अच्छा, 9 सवाल हुए हैं जी भाई साहब। 100 साल से ज्यादा है तो, और मुसलमान, और अभी वजह शोहरत तय नहीं हुई यानी शोबा तय हाँ, नहीं जी हुआ। हाँ। दुनिया इल्म अदब की कोई शख्सियत थी? जी। कोई शायर? कह सकते हैं। कह सकते हैं। अच्छा, नहीं, दुनिया इल्म अदब ही की शख्सियत कही है। जी हाँ। कोई शायर? शायर नहीं। कोई शायर नहीं। इंतकाल को इंतकाल तय हो गया। 100 साल से ज्यादा। 200 साल से भी ज्यादा अरसा? नहीं।
کوئی پھر نثر نگار ہوئے. ہاں نثر نگار. تو کیا فکشن لکھا ہے انہوں نے؟ نہیں. اچھا تو پھر تو اچھا 100 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا ہے تو کیا ان کا شمار اردو کے بہترین نثر نگاروں میں ہوتا ہے؟ جی. کیا یہ صرف خالصتاً وہی وجہ شہرت نہیں. ہاں اور بھی اور بے بھی. وجود. یعنی نثر نگاری ہی وجہ شہرت جی نہیں ہے؟ خالی وہ نہیں. کیا یہ مغلوں کا آخری دور حکومت میں حیات تھے؟ جی قریب قریب ہے. مطلب یہ کہ بہادر شاہ ظفر یا جب پہلی جنگ آزادی میں یہ زندہ تھے کہ نہیں؟ جی. یہ موجود تھے یا نہیں تھے. 16 ٹیلنٹ پر سمجھ لیں آپ اس کو. اچھا مغلوں کے کیا ٹیلنٹ پر سمجھ لیں کیا آپ. ان کا تعلق دہلی سے تھا؟ بھی کہہ سکتے ہیں. لیکن میرا مراد یہ ہے کہ دہلی کے رہنے والے تو نہیں تھے. نہیں وہاں بھی دوسری بات ہو جاتی ہے. تعلق ویسے دہلی سے بھی تھا. نہیں. اچھا اچھا. لیکن جس جگہ سے تعلق ہے وہ دہلی نہیں ہاں جو وجہ شہرت. جی. 17 مطلب یہ جگہ سے تعلق ہونا وجہ شہرت ہے؟ نہیں ان کا شعبہ کوئی اور ہے جو طے نہیں یہ تو کیا آپ نے خالص ابھی تک. دہلی کے تھے نا. یہ تو خالص دلی. کیا تعلیمی خدمات ان کی مشہور ہیں؟ جی. جی ہاں 18. کیا انہوں نے مسلمانوں کے لیے کوئی بہت بڑی علمی دستگاہ قائم کی تھی؟ جی. تو یہ تو خالص دلی کے تھے. ہاں نہیں اب آپ نے جواد بجنور کا حوالہ، قنوج کا حوالہ، علی گڑھ کا حوالہ، تو بہت سے لوگ جو ہیں وہ علی گڑھ کا ہی حوالہ اس کو سمجھ رہے ہیں. پورا نام تو لے لیں. بہت شکریہ. 31 نمبر. کیا نام؟ نرگس خان. اچھا کیا کرتی ہیں؟ ذرا بلند آواز سے کہیے مجھے بھی سن. جی فارمر کیپٹن پاکستان ریلوے ہاکی ٹیم اینڈ فارمر گولڈ کیپر پاکستان نیشنل وومن ہاکی ٹیم. اب آپ کسی کھلاڑی کو پوچھیں گے. گول ہو گیا. یہ خاتون کی شخصیت ہے. نہیں میں نے کہا کہ آپ کے احترام میں وہاں سے شروع کریں. کیا یہ صاحب زندہ ہیں؟ نہیں. اچھا. کیا یہ ایشیائی تھے؟ جی. جنوبی ایشیا کے تھے؟ جی. کیا ان کے انتقال کو 50 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے؟ نہیں. پاکستانی تھے؟ جی. تو سیدھی بات یہ ہاکی کے کھلاڑی تھے؟ جی نہیں. نہیں. ہاں جی نہیں. ہیں؟ جی نہیں. اچھا. کوئی کھلاڑی تھی؟ نہیں. چلے غازی صاحب. تو پھر تو علم و ادب سے تعلق ہے. وجہ شہرت نہیں. نہیں. جی نہیں. بجے اچھا. خاکساران جہان را به حقارت من نگر تو چه دانی که در این گرد سواری باشد. ہاں درین کے سوال. وہ تو میں نے عرض کیا تھا کہ ضروری نہیں ہے کہ جی کھلاڑی مجھ سے جناب لیکن دیکھیں نا ہم نے تو میں نے قرض کیا نا کہ بہت مشکل لیکن سوال یہ پوچھ ہمارا لیا. حق بنتا تھا. ہمارے ہاں. ہے نا. ہاں ہاں ٹھیک ہے. صوبہ پنجاب سے تعلق تھا؟ نہیں. سندھ سے؟ جی. کراچی کے تھے؟ جی. اچھا چل. کراچی کے تھے. 50 سال سے کم عرصہ گزرا ہے. 5 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا انتقال. جی. اچھا. کیا کوئی سیاسی قسم کی چیز؟ سیاسی شخصیت تو پوچھ لی آپ نے نہیں پوچھا. سیاسی شخصیت. جی. جی ہاں. تحریک پاکستان کے سے تعلق رہا؟ جی. جی. تحریک پاکستان سے تعلق رکھا. کیا حکومت پاکستان کے کسی اعلیٰ عہدے پر بھی فائز رہے؟ جی. 20 سال سے زیادہ عرصہ ہو. جی. جی ہاں. اچھا 16 سوال ہو گئے. بھائی صاحب کیا ان کا مزار کراچی میں ہے؟ جی. جی ہاں. بہت سی سیاسی شخصیت ہیں. جی ہاں. مزار کراچی. 17 سوال. 17 سوال. 20 سال سے مزار ان کا کراچی میں ہے. کیا بہت عظیم الشان مزار؟ بہت. جی. جی جی. کیا ان بزرگ کا جن کو آپ نے پوچھا ہے مزار اس طرح کا ہے کہ جو اسلامی طرز تعمیر کا نمائندہ اور پاکستانی قوم کی گویا تہذیب و ثقافت کا مزار؟ جی.
वो चलिए 19 सवाल हो गए अपना जी। तो इस सवाल को ज्यादा बेहतर तरीके से कर लिया जाए, समझ तो गए। क्या आपने उस शख्सियत को पूछा है जिसके तुफैल हम लोग यहाँ बैठे थे? नरगिस बीबी, बहुत शुक्रिया आपने। देखिए कभी कभी यूं भी होता है कि जो आज सवाल बहुत आसान रहता है जी, तो मुश्किल है, मुमकिन था कि 15-16 तक जो है सियासत में देर से आए। देखिए अब यहाँ वो सिलसिला है कि गाजी और उबैद आपसे एक सवाल पूछेंगे जिसे आप 10 अफराद मिलकर बूझेंगे। तो इस तरह जब 10 मुकम्मल हो जाएंगे तो आपको नाम लेना है, और अगर वो नाम आपने सही दे दिया, जवाब सही बता दिया आपने उसका, वो सही नाम है जो आपने लिया है, जो इन्होंने लिखा है, तो एनटीएम गिफ्ट वाउचर एक है जो रकम 4 फिगर्स में होती है, वो हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। नाम तहरीर क्या आपने? साफ बता देता हूँ, एक मक्खी को पूछा है। लीजिए, ये तो सवाल ही खत्म हो गया है। अच्छा, बहुत गौर कर लीजिए, ये गाजी और उबैद ने कोई शरारत की है, किसी मक्खी को पूछ लिया है। बहुत मशहूर जी। पहला सवाल करेंगे नंबर 23। आपने जिस मक्खी को पूछा है इसका ताल्लुक कोई मजहब से है? नहीं, मजहब से नहीं, मजहब से ताल्लुक नहीं है फरमाया। नंबर 6 का कहीं इल्म और अदब में ताल्लुक है? जी बिल्कुल है, अदब में है। अदब में है। अब ये बड़े रिलेवेंट सवाल आ रहे हैं, इससे आपको ये जो जवाब आया है उससे जो नतीजा आप निकालते हैं अगला सवाल उसकी रोशनी में अगर करें तो आप बहुत जल्द पहुंच जाएंगे। नंबर 16। ये जो मक्खी आपने पूछी है तो इल्म और अदब से जो इसका ताल्लुक है, तो क्या ये नसर नगारी में इसको काफी इसका जिक्र आया है? जी, नस्र में इसका जिक्र है जी। 40 नंबर। जिस मक्खी का आपने पूछा है, ये जब पर फैलाती है रोशनी भी देती है? जी, रोशनी देती है ये मक्खी? नहीं, वो तो मक्खी नहीं होती। नहीं, ठीक है, चलिए। हाँ, नहीं, वो नहीं। रोशनी नहीं देती। नंबर 35। ये मुहावरतन इस्तेमाल होती है? जी हाँ, बिल्कुल मुहावरतन इस्तेमाल। वेरी गुड। 12 नंबर। इसका कोई इंसानी जिस्म के हिस्से से ताल्लुक है, नाक या किसी और? इंसानी जिस्म से ताल्लुक है इस मक्खी का जवाब है नहीं। नहीं, 20 नाक नंबर। पे वाली नहीं। 20 नंबर। क्या वो जो अफसाना निगार इंतजार हुसैन ने भी इनका जिक्र किया इस मक्खी का किसी अपने अफसाने में? 17 नंबर। आपने जो कहा था मुहावरतन इस्तेमाल होता है, इसका कहीं जरूरत तो नहीं मक्खी पे मक्खी मारना? बिल्कुल वही मक्खी। ये तालियां तो बज गई, लेकिन अब ये इन्होंने कह भी दिया, लेकिन सवाल तो मेरे पास है। तो इन 10 अफराद में हम ये एनटीएम गिफ्ट वाउचर दे देंगे अगर ये जवाब सही हुआ तो। क्या करते हैं? मैं जॉब कर रहा हूँ नेस्ले मिल्क पैक में। अच्छा, तो आपने इस मक्खी के तोफैल बाकी जो आपके 9 साथी हैं उनकी खिदमत में भी हम ये गिफ्ट वाउचर पेश करेंगे। वो नाम बूझना होता है जो गया इन 4 इशारों में छुपा हुआ है, और अगर आपने पहले ही मर्तबा वो 4 इशारे देखकर 30 सेकंड में वो नाम बता दिया तो वो 1 लाख रुपए का एनटीएम हाउस आपकी खिदमत में, गोया 1 लाख रुपए हम आपकी खिदमत में पेश कर देंगे। आज जो कुरान निकला है वो है नंबर 7। तशरीफ रखिए। क्या इसमें गिरामी आपका? आमिर साहब क्या करते हैं? इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में फाइनल ईयर का तालिब इल्म। इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में फाइनल ईयर के तालिब इल्म है। 4 इशारे हमने लिखे हैं, जो गुजारिश की आपकी समझ में तो आ गया, आप वो देखिए और फिर हम घड़ी चलाते हैं और 30 सेकंड के बाद आपको नाम लेना है, और अगर समझ में ना आए तो आप फिर सवाल भी कर सकते हैं। ये सब 4 इशारे हैं और घड़ी चलाइए।
اشارے آپ دیکھ رہے ہیں، قیدو یا کیدو، 78 کولریج مارکو پولو. کوئی شخصیت ذہن میں آتی ہے؟ اگر نام وہ صحیح نہیں لیا آپ نے تو پھر آگے اس سلسلے کو آپ جاری نہیں رکھ سکیں گے. اگر آپ صحیح سمجھ میں نہیں آ رہا ہے یا وہ نام ذہن میں نہیں آ رہا ہے ان 4 اشاروں کی مدد سے تو آپ سوال کر سکتے ہیں. یہ مارکو پولو کی عہد کی شخصیت کوئی؟ جی نہیں، یہ یوں 25,000 روپے گئے. ایک سوال اور کر سکتے ہیں. کیدو یا قیدو 78 کولریج مارکو پولو. 78 کیا ان کی عمر کے کچھ ظاہر کرتا ہے؟ جی ہاں، 50,000 گئے. سوری نہیں، ذہن میں نہیں آ رہا. اچھا تجربے کی آپ لوگوں کے کسی کے ذہن میں؟ آپ ذرا مائکروفون دیجیے گا انہیں. کیسے بتایا آپ نے؟ ذرا تشریف لائیں یہاں، آپ سے ذرا بات کریں. تھوڑا چونکہ آپ کے نام تو نکلا نہیں ہے اس لیے آپ تو اس 1 لاکھ روپے کے انعام میں شریک ہیں نہیں. بہرحال اشارے جو ہیں وہ میں نے ابھی واضح تو نہیں کیے. انہوں نے 2 سوال کیے تھے کہ کیا مارکو پولو کے عہد کی شخصیت ہے، تو میں نے کہا کہ جی نہیں. اور 78 انہوں نے کہا تھا کہ کیا ان کی عمر ہے، تو انہوں نے کہا جی ہاں. تو آپ نے یہ 2 اشارے واضح نہیں ہوئے، 2 اشاروں کا جواب آیا. ان کی مدد سے آپ کے ذہن میں ایک نام آیا ہے. کیسے؟ قبلائے خان کا نام اس حوالے سے ہے کہ مارکو پولو کے بارے میں جب پڑھا ان کے سفر نامے کی تھوڑی سی داستان، تو اس میں کہ مارکو پولو کا مطلب وہاں پہ گئے تھے قبلائے خان کے دربار میں، اور اس کو وہاں پہ ایک مطلب ہے، اس حوالے سے میرے ذہن میں ہے. صرف مارکو پولو نے جو اکاؤنٹس لکھے ہیں اپنے سفر نامے کے، اس میں صرف قبلائے خان ہی کا تو نام نہیں ہے، اس میں تو اور بے شمار باتیں لکھی ہیں اس میں. تو میرے ذہن میں تو یہی آیا کہ کولریج کا حوالہ نہیں آیا. کولریج کا نہیں. کولریج نے ان پر بڑی معرکت العرا نظم لکھی ہے، اور اس نظم کا عنوان بھی وہی ہے جو یہ شخصیت ہے. 78 سال ان کی عمر تھی. کیدو یا قیدو ان کے چچا زاد بھائی تھے. تخت نشین ہونے کے بعد بھی انہیں ان سے جنگ کرنا پڑی تھی. اگر جو آپ کہہ رہی ہیں یہ نام صحیح ہے تو ایک خصوصی انعام ہم یقیناً آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. کیا نام آپ کا؟ مہناز عارف. کیا کرتی ہیں؟ میں ٹیچر ہوں. اچھا ٹیچر ہیں، ماشاء اللہ. تشریف بہت شکریہ. ہم ایک خصوصی انعام آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. یہ خاصا مشکل کام ہے ویسے. ہاں یعنی میں تو ان اسٹوڈنٹس پہ خوش ہو رہا ہوں، ان کی قسمت پہ کہ جنہیں ایسی ٹیچر ملی. کیا کہنے ہیں، سچی بات. ہائیلی کریڈیٹیبل. خواتین حضرات، میں آپ کی اجازت سے اس پروگرام کو یہاں ختم کر رہا ہوں. میں شکر گزار ہوں محترم محسن ظفر صاحب کا، میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر نصیر شیخ صاحب کا، میں شکر گزار ہوں عطا الحق قاسمی صاحب کا، اور دوسرے تمام مہمانوں کا جنہوں نے اس پروگرام میں شرکت کی. عبید کو، غازی کو اور مجھے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.